अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। कुरान एंड साइंस सीरीज के तहत आज हम जो सब्जेक्ट ले रहे हैं वो है एटमॉस्फेरिक फिजिक्स। टॉपिक है एटमॉस्फेयर, अ प्रोटेक्टिव शील्ड। एटमॉस्फेरिक बेल्ट को उर्दू जबान में हवा का कुर्रा कहते हैं। यह एटमॉस्फेरिक बेल्ट प्लैनेट अर्थ के लिए और प्लैनेट अर्थ पर मौजूद तमाम मखलूक के लिए एक हिफाजती शील्ड का काम करती है। किस तरीके से एटमॉस्फेरिक बेल्ट जमीन पर मौजूद जिंदगी की हिफाजत करती है वो देखेंगे और इस सिलसिले में कुरान का क्या व्यू है हम उस पर रोशनी डालते हुए अपनी बात का इख्तिताम एक फाइनल वर्ड से करेंगे। एटमॉस्फेयर के कुछ फंडामेंटल्स देखें। द एटमॉस्फेयर ऑफ अर्थ इज द लेयर ऑफ गैसेस। अर्थ की जो एटमॉस्फेयर है वो गैसेस की एक लेयर है, कॉमनली नोन एज एयर, जिसको एयर कहते हैं यानी हवा। रिटेन्ड बाय अर्थ ग्रेविटी, ये अर्थ की कशिश के सबब मौजूद रहती है। सराउंडिंग द प्लैनेट अर्थ को घेरे हुए and forming its planetary atmosphere. The atmosphere of Earth protects the life on Earth. जमीन पर मौजूद एटमॉस्फेयर की सबसे पहली जिम्मेदारी है कि जमीन पर मौजूद जिंदगी की हिफाजत करे। By creating pressure allowing for liquid water to exist on the Earth surface, यानी जो वाटर साइकिल है उस वाटर साइकिल को कंट्रोल करने के लिए एटमॉस्फेरिक बेल्ट बहुत अहम किरदार अदा करती है। मिसाल के तौर पर जब वाटर वेपर्स ऊपर उठते हैं रेन फॉर्मेशन के सिलसिले में, तो उनको एक हद तक ऊपर आने के बाद वापस बादलों में कन्वर्ट करने का काम और फिर रेन में कन्वर्ट करने का काम, ये सब एटमॉस्फेरिक बेल्ट के ही सबब होता है। बाकी तीन फंक्शंस की हम तफसील आगे देखें, यहाँ समरी देख लें। इट एब्जॉर्ब्स अल्ट्रावायलेट सोलर रेडिएशंस, यानी सूरज से जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस एमिट होते हैं जो हमारे ये खतरनाक होते हैं, उनको एब्जॉर्ब करने का काम भी एटमॉस्फेरिक बेल्ट ही करती है। तीसरा फंक्शन है एटमॉस्फेयर का, इट वार्म्स द सरफेस थ्रू हीट रिटेंशन कॉल्ड एज ग्रीन हाउस इफेक्ट एंड रिड्यूसिंग टेम्परेचर एक्सट्रीम्स बिटवीन डे एंड नाइट, यानी दिन और रात के बीच टेम्परेचर के एक्सट्रीम्स को कंट्रोल करने का काम भी एटमॉस्फेरिक बेल्ट करती है। एटमॉस्फेरिक बेल्ट का चौथा फंक्शन है, इट स्टॉप्स मेटियोर्स फ्रॉम फॉलिंग ऑन द अर्थ, यानी जमीन पे गिरने वाले शहाब साकिब को, जिनको हम इंग्लिश में मेटियोर्स कहते हैं, उनको रोकने का और उनको जलाने का ये काम करती है। देखें ओजोन शील्ड, जैसा अभी मैंने बताया एटमॉस्फेरिक बेल्ट के फंक्शंस में दूसरा फंक्शन है सूरज से निकलने वाले भयानक अल्ट्रावायलेट रेस को रोकने का काम एटमॉस्फेरिक बेल्ट करती है। दरअसल एटमॉस्फेरिक बेल्ट में एक ओजोन लेयर होती है, वो खतरनाक शुआओं को जमीन तक पहुंचने नहीं देती। लेकिन द ओजोन लेयर और ओजोन शील्ड इज अ रीजन ऑफ अर्थ स्ट्रेटोस्फीयर दैट एब्जॉर्ब्स मोस्ट ऑफ द सन्स अल्ट्रावायलेट रेडिएशन। जैसा कि हम जानते हैं कि एटमॉस्फेयर में 5 लेयर्स होते हैं। एक लेयर का नाम है स्ट्रेटोस्फीयर, इसमें ये ओजोन लेयर होती है जो सूरज की अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस को रोकने का काम करती है। एटमॉस्फेयर के दूसरे मुकामात की बनिस्बत इस ओजोन लेयर में ओजोन का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज्यादा होता है, लेकिन मिन जुमला ओजोन जो है एटमॉस्फेरिक बेल्ट में उसका परसेंटेज बहुत ही कम होता है। यहाँ देखें इस एनिमेशन को, सूरज से आने वाले शुआओं को रोकने का काम ओजोन लेयर कर रही है, लेकिन सारी शुआएं, सारे रेस ओजोन लेयर नहीं रोकती, बल्कि सिर्फ वो शुआएं रुकती हैं जो इंसान के लिए बल्कि तमाम मखलूक की जिंदगी के लिए खतरनाक है, और सिर्फ वो शुआएं जमीन तक पहुंचती है पर जो यहाँ पर जिंदगी कायम रखने के लिए जरूरी है। यहाँ बताया गया कि स्ट्रेटोस्फीयर की जो हाइट है वो अप्रोक्सीमेटली 15 to 35 किलोमीटर अप्रोक्सीमेटली होती है जमीन की सतह से, और ये सीजनली और जियोग्राफिकली भी ये लेयर की हाइट चेंज होती है। ये ओजोन लेयर डिस्कवर हुई है 1930 में, और डिस्कवर करने वाले थे 2 फ्रेंच फिजिसिस्ट, एक है चार्ल्स फैब्री एंड एक है हेनरी बेसन। तीसरा फंक्शन देखें एटमॉस्फेयर का, ग्रीन हाउस इफेक्ट। होता क्या है कि जब सूरज की शुआएं दिन के वक्त जमीन पर पड़ती हैं तो 1/3 शुआएं तो लौट जाती हैं और बाकी की 2/3 शुआएं जमीन एब्जॉर्ब कर लेती है। जमीन से मुराद लैंड एंड ओशंस दोनों हैं। और जब रात होती है, जब सूरज नहीं होता जमीन के उस इलाके में, तो जमीन अपने अंदर मौजूद गर्मी को एमिट करती है, खारिज करती है, और एटमॉस्फेयर में ऐसी गैसेस होती हैं जिनको ग्रीन हाउस गैसेस कहते हैं। वो गैसेस इस गर्मी को एब्जॉर्ब करती हैं और फिर बदले में सारे एटमॉस्फेरिक बेल्ट को गर्म रखती हैं। इससे होता यह है कि दिन के वक्त भी गर्मी की शिद्दत जमीन पर ज्यादा नहीं हो पाती, क्योंकि एटमॉस्फेयर मौजूद है दिन के वक्त भी गर्मी को एब्जॉर्ब करने के लिए जो सूरज से डायरेक्ट आ रही है, और रात के वक्त भी एटमॉस्फेयर सर्द नहीं हो पाती क्योंकि जमीन अपने अंदर गर्मी को एमिट कर रही है और ग्रीन हाउस गैसेस उनको एब्जॉर्ब करके जमीन के अतराफ एक गर्म ब्लैंकेट जैसा एटमॉस्फेयर वो फॉर्म कर रहे हैं। इससे दिन और रात के टेम्परेचर्स को कंट्रोल होने में या कंट्रोल करने में मदद होती है। देखें ग्रीन हाउस इफेक्ट को इस एनिमेशन से समझाया गया। पहला है सोलर रेडिएशन जो जमीन के एटमॉस्फेयर से होते हुए जमीन तक पहुंचते हैं, तो 1/3 तो रिफ्लेक्ट हो जाते हैं
اور 2/3 زمین ایبزارب کر لیتی ہے، اور پھر جب رات ہوتی ہے وہ زمین اس گرمی کو ریڈیٹ کرتی ہے، اور پھر وہ ریڈیٹڈ جو ہیٹ ہے وہ گرین ہاؤس گیسز ایبزارب کر لیتے ہیں اور ایک گرم بیلٹ زمین کے اطراف پیدا کر دیتے ہیں تاکہ زمین سرد نہ ہو جائے، تاکہ اس پہ کی زندگی باقی رہے، اور اس طرح سے سارے ہیومن ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ مینٹین رہتے ہیں۔ لیکن بہت زیادہ گرین ہاؤس گیسز انسانی کاموں کے سبب ایمٹ ہو رہے ہیں، جس کے سبب زیادہ گرمی گرین ہاؤس گیسز ایبزارب کر رہے ہیں اور زمین ضرورت سے زیادہ ہیٹ اپ ہو رہی ہے۔ اس کو کہتے ہیں گلوبل وارمنگ، اور اس کے سبب اوزون لیئر میں ہولز بھی پڑ گئے ہیں اور سورج کی خطرناک شعاعیں زمین پر پہنچ رہی ہیں۔ دیکھیں اس اینیمیشن میں بتایا گیا ہے کہ سارے گلوب پر انڈسٹریز ہیں، دھواں خارج کر رہے ہیں، اور گاڑیاں وغیرہ بھی ہیں جن سے پولوشن اسپریڈ ہو رہا ہے، جو کہ گلوبل وارمنگ کا ریزن بن رہا ہے۔ چوتھا فنکشن دیکھیں ایٹماسفیئر کا، ایٹماسفیئر برنس میٹیورز۔ A meteor moving through the vacuum of space typically travels at a speed reaching tens of thousands of miles per hour۔ ہوتا کیا ہے، جو شہاب ثاقب یا جن کو فالنگ سٹارز بھی کہتے ہیں، آسمان کی بلندیوں سے بہت ہی تیز رفتار سے زمین کی طرف آتے ہیں، لیکن جیسے زمین کے ایٹماسفیئرک بیلٹ میں اترتے ہیں اس کے فرکشن سے وہ گرم ہو جاتے بے انتہا، یہاں تک کہ جل کر راکھ ہو جاتے ہیں، اور بہت ہی تھوڑے میٹیورز ہیں جو زمین تک پہنچتے ہیں۔ اس کے سبب بھی زمین پر موجود زندگی کی حفاظت ہوتی ہے۔ دیکھیں قرآن اس سلسلے میں کیا کہتا ہے، قرآن ویو، اسکائی از اے پروٹیکٹنگ روف، یعنی آسمان ایک محفوظ چھت ہے زمین پر موجود مخلوق کے لیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا وَهُمْ عَنْ آيَاتِهَا مُعْرِضُونَ، اور ہم نے آسمان کو ایک محفوظ چھت بنا دیا اور وہ آسمان کی نشانیوں سے منہ موڑنے والے ہیں۔ And we have made the heavens as a canopy well guarded, yet do they turn away from the signs which these things point to۔ اللہ تعالیٰ دو باتیں فرما رہے ہیں یہاں پر، ایک تو آسمان کو اللہ نے محفوظ چھت بنا دیا کہ اوپر سے کوئی ایسی چیز آ کر زمین پر موجود مخلوق کو نقصان نہ پہنچائے، بلکہ یہاں کی مخلوق کی زندگی سکون سے قائم رہے۔ اور دوسری بات یہ فرماتے ہیں کہ اس طرح کی آیات اللہ کی بہت ساری ہیں، لیکن انسان ہے کہ اس سے رخ پھیرے ہوئے ہیں، اس بات پر توجہ نہیں کرتے۔ ایک بات اور ہم بتانا چاہیں گے کہ لفظ سما کے معنی کیا ہے۔ اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ سما کے معنی صرف یونیورس ہے یا خلا ہے یا بہت بلند و بالا وہ آسمان ہے جہاں تارے، سورج، چاند وغیرہ ہوتے ہیں۔ بے شک اول تو ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ آسمان کے لفظی معنی ہے اوپر والی چیز بنسبت نیچے والی چیز کے، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں کہ میں نے آسمان دنیا کو ستاروں سے مزین کیا، یعنی جہاں اسٹارز ہیں وہ اسپیس بھی آسمان کہلاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ یونیورس کو بھی آسمان ہی کہتے ہیں، اور جہاں سورج اور چاند ہیں ان مقامات کو بھی اللہ تعالیٰ آسمان ہی کہتے ہیں، اور جہاں سے بارش ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو بھی آسمان ہی کہتے ہیں۔ یعنی دوسرے الفاظ میں ایٹماسفیرک بیلٹ کو بھی قرآن میں آسمان ہی کہا گیا ہے، جس کو ہم چند قرآنی آیات سے ثابت کرتے ہیں۔ السما کین آلسو مین ایٹماسفیئر، یعنی السما ایٹماسفیئر کو بھی قرآن میں کہا گیا ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 19 کا یہ فریز دیکھیں، او کصیب من السماء فیہ ظلمات ورعد وبرق، یا جیسے بارش ہو آسمان سے اس میں اندھیری بھی ہو اور رعد و برق بھی ہو، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بارش کا ہونا آسمان سے ہے، یعنی ایٹماسفیرک بیلٹ ہی ہے جو رین فارمیشن میں ہیلپ کرتی ہے، اور وہیں بجلیاں بھی بنتے ہیں، وہیں بادل بھی گرجتے ہیں۔ تو اس آیت سے ثابت ہے کہ السما کے ایک معنی ایٹماسفیئر کے ہیں۔ اور ایک آیت دیکھیں، الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء، وہ ذات پاک ایسی ہے جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش اور آسمان کو چھت اور برسایا آسمان سے پانی۔ یہاں بھی اللہ تعالیٰ آسمان سے ریلیٹڈ دو اہم باتیں فرماتے ہیں، ایک تو آسمان چھت کے مثل ہے، جیسا ہمارے گھر کا چھت ہوتا ہے جو ہم کو بارش سے، دھوپ سے بچاتا ہے، نقصان دہ چیزوں سے بچاتا ہے، اسی طرح سے یہ ایٹماسفیرک بیلٹ بھی ہم کو کئی نقصان دہ چیزوں سے بچاتی ہے جو ہم ابھی اس ویڈیو میں دیکھ چکے ہیں۔ اور برسایا آسمان سے پانی، دیکھیں یہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آسمان سے وہ بارش برسایا، یعنی یہاں بھی آسمان سے مراد وہی ایٹماسفیرک بیلٹ ہے جو رین فارمیشن میں مدد کرتی ہے۔ فائنل ورڈ دیکھیں، ما کان حدیثا یفترا ولکن تصدیق الذی بین یدیہ وتفصیل کل شیء وہدی ورحمۃ لقوم یؤمنون، قرآن کوئی بنائی ہوئی بات نہیں ہے بلکہ اس کلام کے موافق ہے جو اس سے پہلے ہے، اور ہر چیز کا بیان اور ہدایت اور رحمت ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں۔ یعنی اللہ کا ایک کلام جس کی ہر بات کفار سچ ثابت کر رہے ہیں، ان کی اپنی ریسرچ سے، ان کی اپنی اسٹڈی سے اس بات کی دلیل ہے کہ کلام کوئی بناوٹی بات نہیں، اس کو کسی انسان نے نہیں بنایا بلکہ
اللہ کا کلام ہے، یہ ڈیوائن ورڈ ہے، اور ہر اس بندے کے لیے یہ کتاب، یہ کلام ہدایت اور رحمت کا کام کرتا ہے جو کہ مومن ہے۔ اور جتنے ہم ڈیٹیلز اس ویڈیو میں دیکھ چکے ہیں، سارے کے سارے لیٹسٹ ڈسکوری سے ثابت ہیں، لہٰذا یہ بات مزید یقینی ہو جاتی ہے کہ یہ کلام اللہ کا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔